साल 590 में रोमन कैथोलिक चर्च की बुनियाद रखी गई और साल 606 में पहला रोमी पोप मुकर्रर किया गया। अब साल 606 से लेकर 19वीं सदी तक रोमन कैथोलिक चर्च ने 50 मिलियन से ज्यादा बेगुनाह लोगों की जान ली। इन 50 मिलियन लोगों में बहुत सारे ऐसे थे जिन्होंने रोमन चर्च के खिलाफ आवाज उठाई और बताया कि जो रोमी तालीम दी जाती है मसीहत की, वो बाइबल मुकद्दस की तालीम के बिल्कुल खिलाफ है। और नतीजे में इन लोगों को या तो जेलों में बंद किया गया या इनको जलती भट्टियों में जला दिया गया ताकि इनकी आवाज को दबाया जाए। यूं ही साल 1415 में यानी 15वीं सदी में एक चेक रिपब्लिक के एक छोटे से कस्बे से एक प्रीस्ट उठता है जिसका नाम जॉन हस था। जब इसने रोमन कैथोलिक चर्च के खिलाफ आवाज उठाई तो इसकी आवाज को दबाने के लिए इसे जलती भट्टी के ऊपर जला दिया गया। इससे पहले कि जॉन हस जलाया जाता, उसने कहा कि तुम इस हंस को तो जला रहे हो, लेकिन 100 साल बाद एक ऐसा हंस दोबारा उठेगा जिसे ना तुम जला सकोगे और ना इन जलती हुई आग पर भून सकोगे। तकरीबन 60 साल बाद 1483 में मार्टिन लूथर पैदा होता है। मार्टिन लूथर वो इंसान था जिसने रोमन कैथोलिक चर्च की तारीख को बदल कर रख दिया। ये वो बंदा था जिसे खुदावंद ने चुना के प्रोटेस्टेंट रेफॉर्मेशन का बानी बने। इससे पहले कि मार्टिन लूथर काम करता, खुदा के बहुत सारे बंदे इस रेफॉर्मेशन के लिए काम कर चुके थे, लेकिन लूथर वो शख्स था, जैसे कहा जाता है कि एक शख्स जो पत्थर को तोड़ने की कोशिश कर रहा था और पिछले कई सालों से पत्थर पर जरबें लगा रहा था, और लूथर वो बंदा था जिसकी आखिरी जरब से वो पत्थर टूट गया। अब इसका मतलब बिल्कुल भी ये नहीं था कि लूथर ही वाहिद शख्स था, बल्कि लूथर से पहले भी बहुत से खुदा के इंसान गुजरे थे जिन्होंने रेफॉर्मेशन के लिए काम किया, और लूथर वो नुमाया बंदा था जो इस रेफॉर्मेशन में सामने आया। साल 1507 में लूथर एज अ रोमन कैथोलिक प्रीस्ट ऑर्डेन होता है और वो रोमन कैथोलिक चर्च की तालीमात और ट्रेडिशन के साथ बेहद वफादार होता है। और इसके ऑर्डिनेशन के कुछ ही सालों बाद मार्टिन लूथर को ये ऑफर दी जाती है कि वो रोम के शहर को विजिट करे। रोम के शहर के विजिट ने मार्टिन लूथर की जिंदगी को मुकम्मल तौर पर तब्दील कर दिया। अब उसका नजरिया, उसकी बातें, उसकी सोच मुकम्मल तौर पर तब्दील हो चुकी थी। वो जान गया था कि जो तस्वीर रोम की तमाम कलीसियाओं को दिखाई जाती है, रोम उस तस्वीर से बिल्कुल मुख्तलिफ है। उसने रोम की वो तमाम गंदगी देखी जिनके बारे में तमाम रोमी प्रीस्ट जो थे चुप थे। उसने रोम में फाशी के वो अड्डे और बुत परस्ती के ऐसे बुर्ज देखे जिनको हिलाना या तोड़ना मसीहत के खिलाफ आवाज समझी जाती थी। खैर, मार्टिन लूथर जब विटनबर्ग वापस आता है तो उसका नजरिया रोमन कैथोलिक चर्च से बिल्कुल मुख्तलिफ हो चुका होता है। अगरचा वो रोमन कैथोलिक चर्च के इन तमाम ट्रेडिशन और रोम की सारी सकाफत के बिल्कुल खिलाफ था, लेकिन इस सब के बावजूद वो रोमन कैथोलिक चर्च के साथ मुकम्मल वफादार रहा। लेकिन कुछ सालों बाद जब विटनबर्ग में एक झूठा उस्ताद जॉन डेजल आता है जो इंडल्जेंस की तालीम देता है। इंडल्जेंस का मतलब यह था कि अगर कोई भी शख्स कलीसिया को यानी रोमन कैथोलिक चर्च को पैसे दे तो वो निजात पाएगा, वो या उसका कोई ऐसा मरा हुआ अजीज जो इस दुनिया में नहीं है वो उसके लिए पैसे दे, और कलीसिया यानी रोमन कैथोलिक चर्च उसके लिए दुआ करेगी और वो बंदा परगोटोरी से निकलकर खुदा की बादशाहत में यानी जन्नत में चला जाएगा। लूथर अगरचा इंडल्जेंस की तालीम पर फुली कन्विंस था, वो इसके खिलाफ नहीं था, लेकिन जॉन डेजल के इन तमाम हरकत और इन तमाम तालीमात से वो बिल्कुल भी मुत्तफिक नहीं था। और वो समझता था कि ये जॉन डेजल जो इंडल्जेंस की तालीम दे रहा है, ये बाइबल के मुताबिक या चर्च की सकाफत के मुताबिक, ट्रेडिशन के मुताबिक इंडल्जेंस की तालीम नहीं है। लूथर ने यूं एज अ पास्टरल सर्विसेज देते हुए, क्योंकि जब वो कन्फेशन बोर्ड में अपने लोगों की कन्फेशन करता था तो उसमें बहुत सारे लोग ऐसे आते थे, वो जब लूथर उनसे कहता था कि क्या तुम अपनी निजात के लिए यीशु मसीह पर ईमान रखते हो, तो अक्सर लोग ये कहते थे कि हमने बहुत सारा पैसा जो है वो जॉन डीजल को दिया अपनी निजात के लिए। लूथर अपनी पास्टरल ड्यूटीज को निभाते हुए यूं आज के दिन यानी 31 अक्टूबर 1517 को विटनबर्ग के चर्च के बाहर अपने 95 थीसिस यानी 95 थीसिस को लगाता है। और तब के दौर में जो चर्च का दरवाजा होता था वो एक ऐसा बोर्ड होता था जिस पर इलाके की सारी खबरें, इलाके की सारी आने वाली न्यूज जो थी लगाई जाती थी, और लूथर वहां पर वो लगाता है। और जैसे ही उसके 95 थीसिस वहां पर लगते हैं, जब लोग पढ़ते हैं
تو وہ پورے جرمنی میں آگ کی طرح پھیل جاتے ہیں، اور نہ صرف جرمنی بلکہ اسپین، فرانس اور دوسرے دیگر یورپین ممالک میں جاتے ہیں، اور لوگ ان کا اپنی مقامی زبانوں میں ترجمہ کرتے ہیں، اور یوں لوتھر 1 مہینے کے اندر اندر پورے جرمنی کا اور پورے یورپ کا ایک بہت بڑا نام بن جاتا ہے۔ اسی طرح جب روم تک اس کے 95 تھیسس پہنچتے ہیں تو لوتھر کی آواز کو بھی باقی تمام ریفارمرز کی آواز کی طرح دبانے کی کوشش کی جاتی ہے، اور یوں روم سے بہت سے رومن کیتھولک اسکالر بیچے جاتے ہیں کہ لوتھر سے بحث و مباحثہ کریں، اور لوتھر کی ان تمام تعلیمات سے لوتھر کو مجبور کریں کہ لوتھر ان سے پچھتائے اور بولے کہ ہاں رومن کیتھولک چرچ کی جو ٹریڈیشن ہے وہی حق اور سچ ہے۔ لیکن لوتھر کسی کی بھی کسی قسم کی بات کو نہیں مانتا، اور بہت سے یہ لوگ جب واپس روم میں جاتے ہیں تو ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ اس سے پہلے کہ تم لوتھر سے بحث کرتے، لوتھر کو بشپ کے عہدے کی آفر کرتے تاکہ اس سارے معاملات کو وہیں پر دبا دیا جائے۔ لیکن لوتھر ان شخص میں نہیں تھا کہ جو کسی عہدے کا یا کسی شہرت کا محتاج ہو، بلکہ لوتھر کے لیے مسیح یسوع اور بائبل کی تعلیم ہی سب کچھ تھی۔ یوں اپریل 1521 میں ڈائٹ آف وارم میں ایک کانفرنس اکٹھی کی جاتی ہے جس میں لوتھر کو بلایا جاتا ہے کہ روم اور یورپ کے پولیٹیکل اور مذہبی رہنماؤں کے سامنے اپنی تعلیمات کا ڈیفنس دے۔ اس ڈیفنس میں جرمنی کے بڑے عہدیدار اور میئر بھی شامل تھے۔ اپریل 1521 میں رومی مذہبی رہنماؤں کی طرف سے لوتھر کے سامنے 2 سوال رکھے جاتے ہیں۔ وہ 2 سوال یہ تھے کہ کیا لوتھر تم اس چیز پر اتفاق کرتے ہو کہ یہ جو 20 والیوم لکھے گئے ہیں کیا یہ تمہاری طرف سے ہیں؟ لوتھر پہلے سوال کا جواب یہ دیتا ہے کہ ہاں، اور دوسرا سوال یہ کیا جاتا ہے کہ کیا یہ جو 20 والیوم تم نے لکھے ہیں ان پر تم پچھتاتے ہو کہ یہ غلط تعلیم ہے؟ جب یہ سوال کیا جاتا ہے تو لوتھر سوچ میں پڑ جاتا ہے، اور لوتھر سوچنے کے لیے ٹائم مانگتا ہے۔ اب لوتھر بخوبی جانتا تھا کہ اس کے اس جواب پر سب کچھ بدل جائے گا۔ اس کے اس جواب پر ان کے پاس یہ ثبوت ہوگا کہ وہ لوتھر کو زندہ آگ کی بھٹی میں جلا دے جس طرح انہوں نے باقی تمام ریفارمرز کو جلایا تھا۔ لہٰذا لوتھر اپنے ہوٹل میں واپس جاتا ہے اور خداوند کے سامنے گڑ گڑاتا ہے، اور لوتھر کہتا ہے کہ خداوند یہ سچ میرا نہیں بلکہ یہ سچ تیرا ہے، اور تو مجھے یہ توفیق بخش کہ میں اس سچ کے ساتھ کھڑا رہوں اور تیرے نام کو جلال دوں۔ یوں اگلی صبح جب لوتھر ڈیفنس کے سامنے کھڑا ہوتا ہے اور لوتھر سے پھر سے یہی سوال کیا جاتا ہے، اور لوتھر اس کا جواب یوں دیتا ہے، وہ کہتا ہے میں اپنے ایمان کو نہ تو پوپ کے حوالے کر سکتا ہوں اور نہ ہی کونسل کے، کیونکہ یہ دن کی طرح واضح ہے کہ وہ کئی بار غلطی کر چکے ہیں اور ایک دوسرے سے اختلاف رکھتے ہیں۔ جب تک کہ مجھے کلام پاک کی گواہی یا بالکل واضح دلائل سے قائل نہ کیا جائے، اور جب تک وہ کلام کے حوالہ سے میرے ضمیر کو خدا کے کلام کے مطابق قائل نہ کریں، میں اپنا موقف واپس نہیں لے سکتا اور نہ ہی لوں گا، کیونکہ ایک مسیحی کے لیے اپنے ضمیر کے خلاف بولنا خطرناک ہے۔ یہاں میں کھڑا ہوں، میں کچھ اور نہیں کر سکتا، خدا میری مدد کرے، آمین۔ جب لوتھر کی یہ دلیری جرمنی اور یورپ کے لیڈرز نے دیکھی تو بہت سارے لوگ لوتھر کی تعلیمات سے قائل ہوئے، اور انہوں نے رومن کیتھولک چرچ کی تعلیمات کو چھوڑ کر بائبل مقدس کی تعلیمات پر غور کیا اور بائبل مقدس کے خدا کے نام کو جلال دیا۔ اور جرمنی کے بادشاہ لوتھر کی ان تعلیمات سے بے حد متاثر ہوا، اور اس نے پہلے سے بھی زیادہ لوتھر کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے لوتھر کو ایک جرمن کے کیسٹل میں رکھا، جہاں پر لوتھر کو یہ موقع بخشا گیا کہ لوتھر اپنی تعلیمات کو قلم بند کرے اور یورپ کے تمام دیگر لوگوں کو مسیحی سچی تعلیم دے۔ اور یہ وہ ٹائم تھا جب لوتھر نے بائبل مقدس کا پہلی بار جرمن میں ترجمہ کیا۔ اور ایک بات جو بخوبی ہمارے لیے ایک فخر کا باعث ہے کہ ہماری ہندی اور اردو بائبل کا ترجمہ کرنے والے بھی جرمن کے ہی مشنری تھے، جنہوں نے یہ خدمت عطا کی کہ آج ہمارے پاس ہماری ہندی اور اردو بائبل ترجمے میں میسر ہو سکے۔ اور ریفارمیشن ابھی بھی ختم نہیں ہوئی۔ کل کا لوتھر آپ ہو سکتے ہیں اگر آپ بائبل کی تعلیمات کو سیریس لیں اور یہ بات کہہ دیں کہ جو کچھ بائبل میں ہے وہ ہمارے لیے ہے، اور جو کچھ بائبل میں نہیں ہے وہ مسیحیوں کے لیے نہیں ہے۔ خداوند آپ کو برکت دے اور یہ توفیق بخشے کہ آپ بائبل کے اس سچ اور حق کو اپنی زندگیوں میں قائم رکھیں، اپنے بچوں کو سکھائیں اور اس تعلیم کے ساتھ کھڑے رہیں۔ مسیح یسوع میں آپ سب کی سلامتی ہو، آمین۔